वालेकुम वरहमत उल्लाह। रियासत कतर की आवाज उर्दू रेडियो से पेश खिदमत है आज का दूसरा नशरिया सैफुर रहमान की ज़बानी और पहले अहम खबरों का खुलासा। शूरा काउंसिल के डिप्टी स्पीकर ने कतरी शनाख्त को नुमाया करने में दरबुस्साई के किरदार की तारीफ की है और कतर की तरक्की और मुतासिर कुन अचीवमेंट पर मुबारकबाद का सिलसिला जारी है। फीफा के सदर ने कतर का शुक्रिया अदा करते हुए कहा है कि कतर ने अब तक का बेस्ट यानी सबसे बेहतरीन वर्ल्ड कप पेश किया है जिसने सारी दुनिया को मुत्तहिद कर दिया है। और अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने आज फ़लस्तीनी अवाम के हक़ खुद इरादियत की तायद व हिमायत पर मुश्तमिल करारदाद गालिब अक्सरियत के साथ मंजूर कर ली है। ये था अहम खबरों का खुलासा और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शूरा काउंसिल के डिप्टी स्पीकर डॉक्टर हमदा बिन हसन असलैती ने आज वजीर सकाफत शेख अब्दुर्रहमान बिन हमद आल सानी के साथ मिलकर दरबुस्साई के हेडक्वार्टर का दौरा किया और वहां वर्सा और सकाफत की मुताद्दिद तकरीबात और इवेंट्स देखे। उन्होंने दरबुस्साई और उसकी सरगर्मियों की तारीफ की है। शूरा काउंसिल के डिप्टी स्पीकर ने पुरजोर अंदाज में कहा है कि दरबुस्साई बहुत भरपूर अंदाज में मुल्क की मुहज़्ज़ब तस्वीर पेश कर रहा है। वो यहाँ के असल वर्से को उजागर करते हुए हमारी कौमी शनाख्त को फरोग दे रहा है। वजीर मुआसलात जनाब जासिम बिन सैफ असलैती ने कहा है कि कौमी दिन हमारी बहुत अजीज सालाना मुनासिबत है जिसमें हम अपने इस अज़्म और इसरार की तजदीद करते हैं कि हम अपने आबाओ अजदाद की उनकी तरफ से शुरू किए गए इस मॉडर्न स्टेट की तामीर को मुकम्मल करने का सफ़र जारी रखेंगे। एक ऐसी स्टेट जो मुस्तक़बिल के लिए बहुत उमंगें रखती है और जो अपने वर्से और अजीम माजी को भी अपने साथ रखती है। वजीर मेहनत डॉक्टर अली बिन समेख अल-मर्री ने कहा है कि मुल्क के कौमी दिन को मनाना अजीम माजी के रोशन दिनों का एहया है। ये दिन आने वाली नस्लों को यादें मुंतकिल करता है कि वो इनको अपनी जहनों में रखते हुए अगला रास्ता तय करें और यूं आवाम की उमंगों और उनकी ख्वाहिशात की तकमील करते चले जाएं। उन्होंने मजीद कहा कि दुनिया की अजीम कौमें हमेशा अपने कौमी दिनों को इन्हीं आला तरीन ख्यालात और मानी के साथ मनाती हैं। मनसूबाबंदी और शुमारियात की अथॉरिटी के सरबराह डॉक्टर सालेह बिन मोहम्मद अन-नाबित ने कहा है कि मुल्क का कौमी दिन कतरी अवाम के लिए बड़ी अहमियत का हामिल है। इस दिन वो अपने वतन के साथ अपने फख्र और अपने एतजाज का इजहार कर रहे हैं। इस वतन की बुनियादें उसके बानी शेख जासिम बिन मोहम्मद बिन सानी रहमतुल्लाह अलैह ने रखी थीं। कतर एक मॉडर्न मुल्क जो अपनी वहदत, अपनी खुद मुख्तारी व बालादस्ती और अपने अवाम की इज्जत व आबरू का मुहाफिज है। बिरादर मुल्क कुवैत के सफ़ीर जनाब खालिद बिन बदर अल-मुतैरी ने कहा है कि कतर के कौमी दिन की तकरीबात और फीफा कतर वर्ल्ड कप 2022 टूर्नामेंट के फाइनल मैच का एक ही वक्त में इनेकाद कतर की दानिशमंद क़यादत की हिकमत और दानिशमंदी और दूर रस निगाही की रोशन और काबिल इज्जत तस्वीर है। उन्होंने कतर और उसमें आबाद तमाम शहरियों और यहाँ मुकीम बाशिंदों को मुबारकबाद देते हुए कहा है कि कतर की तमाम अचीवमेंट्स तमाम खलीजी और अरबी मुल्कों के लिए बाइस फ़ख्र हैं। उन्होंने कतर की खैर व भलाई के दवाम और अमन व खुशहाली की बरकरारी की तमन्नाओं का भी इजहार किया। कतर में बिरादर मुल्क अवामी डेमोक्रेटिक जमहूरिया अलजज़ायर के सफ़ीर डॉक्टर मुस्तफ़ा बूतूरा ने इस मौके पर कहा है कि इस साल कतर के कौमी दिन की तकरीबात एक ख़ास और मुनफरिद रंग लिए हुई हैं कि वो दुनिया के सबसे बड़े स्पोर्ट्स इवेंट फुटबॉल वर्ल्ड कप फीफा कतर 2022 की मेज़बानी भी कर रहा है।
انہوں نے صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی اور قطر کی حکومت اور عوام کو اس قومی دن اور ورلڈ کپ کی زبردست اور حیران کن میزبانی کی مبارکباد بھی پیش کی ہے۔ برادر ملک عرب جمہوریہ مصر کے سفیر جناب عمرو شربینی نے زور دے کر کہا ہے کہ قطر کا قومی دن قطر اور مصر کے درمیان گہرے اور مضبوط تعلقات کو یاد کرنے کا دن ہے۔ انہوں نے کہا کہ قطر کے قومی دن کے لیے اختیار کیا گیا شعار اور سلوگن بہت قیمتی ہے کہ ہماری طاقت و قوت کا سرچشمہ ہماری وحدت ہے، خاص طور پر اس مرحلے میں جبکہ تعاون کی ٹھوس بنیادوں پر عربی تعلقات کی تعمیر نو کی جا رہی ہے تو یہ سلوگن بہت اہمیت رکھتا ہے۔ اسی ضمن میں ملک میں ریاستہائے متحدہ امریکہ کے سفیر جناب ٹیمی ڈیوس نے بھی قطر کو اس کے قومی دن کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ فیفا قطر ورلڈ کپ 2022 کے ٹورنامنٹ کے اسی موقع پر انعقاد نے قومی دن کی خوشیوں میں اضافہ کر دیا ہے۔ انہوں نے ورلڈ کپ کی حیران کن میزبانی کا بھی ذکر کیا۔ فٹ بال ورلڈ فیڈریشن فیفا کے صدر جناب گیانی انفانٹینو نے پرزور انداز میں کہا ہے کہ فیفا قطر ورلڈ کپ 2022 ٹورنامنٹ نے ساری دنیا کو متحد کر دیا ہے اور ورلڈ کپ کا یہ ایڈیشن اب تک کا ایور بیسٹ یعنی سب سے افضل اور بہترین ایڈیشن رہا ہے، جس پر ہم قطر کے شکر گزار ہیں۔ جناب گیانی انفانٹینو نے آج ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ورلڈ کپ کے دوران کوئی ہنگامہ خیزی اور بدمزگی نہیں ہوئی۔ انہوں نے مزید کہا کہ ورلڈ کپ کے میچ دیکھنے کے لیے دوحہ آنے والی پبلک کی بہت بڑی تعداد کو یہاں عربی کلچر سے آگاہی حاصل کرنے کا موقع ملا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اس ٹورنامنٹ سے ہونے والی آمدنی $7.5 بلین رہی ہے، جو سابقہ ایڈیشن سے $1 بلین زیادہ ہے۔ فٹ بال ورلڈ فیڈریشن فیفا کے صدر جناب گیانی انفانٹینو نے فیفا قطر ورلڈ کپ 2022 کے ٹورنامنٹ میں ورلڈ کپ کے رضاکاروں یعنی والنٹیئرز کی بڑی کوششوں پر ان کا بھی شکریہ ادا کیا اور کہا کہ وہ اس ٹورنامنٹ کی روح اور اس کا دل ہیں۔ گیانی انفانٹینو نے دوحہ کارنش پر تماشائیوں کے لیے مخصوص فیسٹیول میں رضاکاروں کے ساتھ منائی گئی ایک تقریب میں کہا کہ ان رضاکاروں کی شرکت کی وجہ سے ہی ورلڈ کپ یہ مقام حاصل کر سکا ہے۔ وہ اب تک کے سب سے اچھے ورلڈ کپ کے سب سے اچھے والنٹیئرز ہیں۔ منصوبوں اور ورثے کی سپریم کمیٹی کے سیکرٹری جنرل جناب حسن الزبادی نے کہا ہے کہ یہ ورلڈ کپ امیزنگ اور تاریخ ساز ورلڈ کپ رہا ہے۔ رضاکاروں کا ایک حصہ ہیں، رضاکار اس کا ایک حصہ ہیں اور وہ بے مثال تاریخ کا بھی ایک حصہ بن گئے ہیں کہ انہوں نے ایک تاریخ رقم کی ہے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے آج غالب اکثریت کے ساتھ ایک قرارداد منظور کر لی ہے جس میں فلسطینی عوام کے حق خود ارادیت کی تائید و حمایت کی گئی ہے۔ فلسطین کے وزیر خارجہ ریاض المالکی نے بتایا ہے کہ اس قرارداد کو 168 ووٹ ملے ہیں، جبکہ اسرائیل اور 5 دوسرے ملکوں نے اس قرارداد کی مخالفت میں ووٹ دیا ہے، اور وہ ہیں چاڈ، جزائر مارشل، مائکرونیزیا، ناورو اور ریاستہائے متحدہ امریکہ۔ 9 ملکوں نے رائے شماری میں حصہ نہیں لیا۔ امریکی ریاست لوئیزیانا میں آنے والے ایک برفانی طوفان میں 3 اشخاص ہلاک اور دسیوں عمارتیں تباہ ہو گئی ہیں۔ موسم سرما کے اس طوفان کی وجہ سے جگہ جگہ برف پھیل گئی ہے اور امریکہ کے شمال مشرقی علاقوں سے آنے والی ٹھنڈی ہواؤں نے ملک کے جنوبی علاقوں میں بڑی تباہی مچا دی ہے۔ آج کا یہ نشریہ ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر پیش خدمت ہے۔ قطری شنایا کرنے میں درب السعی کے کردار کی تعریف کی ہے اور قطر کی ترقی اور متاثر کن اچیومنٹس پر مبارکباد کا سلسلہ جاری ہے۔ فیفا کے صدر نے قطر کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا ہے کہ قطر نے اب تک کا بیسٹ
यानी सबसे बेहतरीन वर्ल्ड कप पेश किया है जिसने सारी दुनिया को मुत्तहिद कर दिया है। और अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने आज फ़लस्तीनी अवाम के हक़ खुद इरादियत की तायद व हिमायत पर मुश्तमिल करारदाद गालिब अक्सरियत के साथ मंजूर कर ली है। रेडियो कतर से आज का दूसरा नशरिया अपने इख्तिताम को पहुंचा। हमारे स्टूडियो ऑपरेटर सैफ अल खुआरी और सैफुर रहमान को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेख नूर उम्मल बवा की 1 क्यूरियल से, और काफ़ी दिनों से मैं सोशल मीडिया पे बहुत से वीडियो देख रहा था। बहुत से लोगों का जॉब चले गई और टर्मिनेट कर दिए हैं, मुल्क भेज रहे हैं। तो ऐसे वीडियो देख के याद आया कि अपने कंपनी में हायर कर रहे हैं लोगों को जो भी टर्मिनेट हो गए हैं, मुल्क जाने की फिराक में हैं। तो ऐसे लोग अगर कतर में होकर काम ढूंढ रहे हैं, काम चेंज करना चाहते हैं तो अपने कंपनी में हायर कर रहे हैं। मुझसे कांटेक्ट कीजिए। अगर हो सकता है आपको इंटरव्यू में पास हो जाएंगे तो हम लोग अपने कंपनी में लेंगे और चेंज भी कर लेंगे। और मुल्क जाने से अच्छा है इधर ही होके चेंज कर लीजिए। और किसी को ज़रूरत है तो ये वीडियो उनको, आपके दोस्त वगैरह उनको भी शेयर कीजिए ताकि वो मुल्क जाने से अच्छा है अपने कंपनी में चेंज करके अपने यहाँ पर ही काम करें। तो ऐसे लोगों को मैं काम भी दे सकते हैं और चेंज भी कर सकते हैं। अगर टर्मिनेट हो गए हैं नो प्रॉब्लम, हम अपने कंपनी में हायर करके ले लेंगे। थैंक यू।